चांदनी रात थी, हवा में मीठी और झाड़ियों की खुशबू घुली हुई थी। परिंदों की चीखती आवाजें अब खामोश हो चुकी थी और नदी के किनारे वही पुराना मकाम था जहां बशीर अहमद अक्सर आकर बैठा करता था। वो नदी के बहते पानी की सरगोशियां सुनता और दिल में एक अजीब सी ठंडक महसूस करता, मगर वो सुकून जो इसका दिल ढूंढ रहा था कहीं भी नहीं मिलता था। बशीर अहमद के चेहरे पर थकान का गहरा साया था, माथे पर वक्त के नक्शों और आंखों में अधूरे ख्वाबों की थकन साफ दिखाई देती थी। घर के अंदर बीवी आयशा के गुस्से भरे जुमले, बच्चों के शोर शराबे और रोजमर्रा की परेशानियां इसके रूह को झंझोड़ कर रख देती थी। अक्सर वो खुद से पूछता, क्या ये सुकून है या ये महज एक वहम है जो इंसान को उम्र भर भटकाता रहता है। एक शाम दिल की बेचैनी इस कदर बढ़ गई कि वो सीधा करीबी गांव के बुजुर्ग इमाम इकबाल के पास जा पहुंचा। इमाम इकबाल एक दाना बुजुर्ग थे जिनके अल्फाज में सदियों की हिकमत छुपी हुई थी। बशीर ने सारी दास्तान इनके सामने रख दी। इमाम इकबाल ने गहरी नजर से इसे देखा, फिर धीरे से मुस्कुराकर कहा, बेटा बशीर, तुमने सुना होगा कि पड़ोस के इलाके सरगंज में एक हकीम रहते हैं जिनका नाम है हकीम हलील। लोग इन्हें दिल का तबीब कहते हैं। जाकर इनसे मशवरा करो, शायद तुम्हारी तड़प का इलाज इनके पास हो। अगली सुबह बशीर सूरज निकलते ही अपने गधे पर सवार होकर सरगंज की जानिब रवाना हो गया। रास्ते में दरख्तों की परछाइयां, मिट्टी की खुशबू और खामोश फिजा में बचपन की यादें इसको घेरी हुई थी। जब वो हकीम हलील के छोटे से कच्चे मकान पर पहुंचा तो वो लकड़ी की चारपाई पर नीमदास तके पर सर रखे हराटे ले रहे थे। बशीर ने आहिस्ते से सलाम किया। हकीम ने आंखें खोली और पूछा, सुकून चाहिए? बशीर ने सर हिलाते हुए कहा, जी हाँ। हकीम ने मुस्कुराकर बोला, कितना सुकून चाहिए? बशीर ने लरजती आवाज में कहा, सरकार, बहुत सा, मुकम्मल सुकून चाहिए। हकीम हलील ने आंखें मिलाते हुए आहिस्ते से पूछा, तुम्हारे घर में मुर्गा है? बशीर ने नपी में सर हिलाया। हकीम ने मुस्कुराकर कहा, तो एक मुर्गा पाल लो। बशीर हैरान रह गया, लेकिन घर के शोर से भागने की तड़प में इसने सवाल नहीं किया। वो वापस आया और पहला कदम उठाया। मंडी से एक मुर्गा खरीद लाया। घर में दाखिल होते ही बच्चे खुश हो गए। मुर्गा इधर उधर दौड़ता है, बच्चे कहकहे लगाते हैं और आयशा कुछ देर को मुस्कुराई भी, मगर ये खुशी ज्यादा न ठहरी। दिन में मुर्गी की आवाजें, बशीर की परेशानियां और भी बढ़ गई। कुछ दिन बाद वो दोबारा हकीम हलील के दर पर जा पहुंचा। सरकार, मुर्गा तो ले आया मगर सुकून नहीं आया। हकीम ने बोला, घर में कुत्ता है? बशीर ने जवाब दिया, नहीं। तो आज ही एक कुत्ता ले आओ। बशीर मंडी गया और एक कुत्ता ले आया। बच्चों की खुशी दोबाला हो गई, मगर अब तो कयामत आ गई। मुर्गे की आजान, कुत्ते की भौंक, बच्चों का शोर, बशीर का दिमाग चकरा गया। रात भर नींद नहीं किया, दिन भर झुंझुलाहट। मोहल्ले वाले भी शिकायत करने लगे, बशीर भाई, ये तुमने क्या हंगामा खड़ा कर दिया। वो फिर से हकीम हलील के पास पहुंचा। हुजूर, अब तो पहले से भी ज्यादा शोर है, क्या ये सुकून है? हकीम ने कहा, घर में गधा है? बशीर ने बेसाख्ता कहा, नहीं, मगर मुझे लगता है मैं खुद गधा बन चुका हूँ। हकीम ने मुस्कुराकर कहा,
تو ایک گدھا بھی لے آؤ۔ بشیر نے محلے کے بابا حفیظ سے ایک گدھا خریدا اور گھر لے آیا۔ اب تو مکمل سرکس بن گئی۔ مرغے کی آذان، کتے کی بونگ اور گدھے کی آوازیں، محلہ سارا چیخ پڑا۔ بشیر کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ وہ حکیم کے پاس گیا تو اس بار حکیم نے کہا، گدھا واپس کر دو۔ بشیر نے بابا حفیظ کے پاس جا کر گدھا واپس کیا۔ تھوڑا سکون محسوس ہوا، مگر مرغے اور کتے کی موجودگی اب بھی پریشان کن تھی۔ کچھ دن بعد حکیم نے صاف کہا، کتا بھی نکالو۔ بشیر نے کہا، مگر وہ تو بچوں کی ہنسی کی وجہ بن گیا ہے، اسے کیسے نکالوں؟ وہ اب ہمارے کھیتوں کی نگرانی بھی کرتا ہے۔ حکیم نے سنجیدگی سے کہا، اگر سکون چاہتے ہو تو قربانی تو دینی ہوگی۔ بشیر نے دل پر پتھر رکھا اور کتے کو بھی رخصت کر دیا۔ اب صرف مرغا باقی تھا اور وہ بھی آخرکار چلا گیا۔ گھر میں خاموشی چھا گئی، مکمل سناٹا۔ لیکن عجیب بات یہ تھی، اب وہ شور یاد آتا، بچوں کی ہنسی، مرغے کی آذان، کتے کی آوازیں، جیسے دل کے اندر ہلا پیدا ہو گیا ہو۔ اس رات بشیر ندی کے کنارے بیٹھا۔ ٹھنڈی ہوا اس کے چہرے سے ٹکرا رہی تھی، مگر دل میں وہ عجیب سی اداسی، ایک خاموش وحشت تھی۔ کیا سکون خاموشی کا نام ہے یا یہ تنہائی کا نقاب؟ اگلے دن وہ امام اقبال کے پاس گیا، روتے ہوئے کہا، مولانا سب نکال دیا، شور ختم ہو گیا، مگر دل اب بھی بے چین ہے۔ امام اقبال نے گہری نظر سے دیکھا اور کہا، اب آخری قدم باقی ہے، اپنی بیوی عائشہ اور بچوں کو ماں کے گھر بھیج دو، مکمل خاموشی حاصل کرو۔ بشیر کے پاؤں تلے زمین نکل گئی۔ میں ان کے بغیر کیسے رہوں گا؟ امام اقبال نے جواب دیا، سکون کی اصل تلاش قربانی مانگتی ہے، تمہیں خود کو پرکھنا ہے۔ بشیر نے آنسو کے ساتھ عائشہ کو سب بتا دیا۔ عائشہ کی خاموشی، بچوں کے معصوم چہرے، دل کو چیر دینے والے لمحے تھے۔ چند دنوں تک بشیر یہی سوچتا رہتا، کیا یہی سکون تھا یا میں نے اپنا سب کچھ کھو دیا؟ پھر ایک دن بازار میں اچانک امام اقبال سے ملاقات ہوئی۔ امام نے کہا، سکون باہر نہیں ہوتا، وہ اندر ہوتا ہے۔ دل کی تسکین، معافی اور شکر گزاری سے پیدا ہوتا ہے۔ بشیر کی آنکھوں میں سوال تھا، اگر دل بے چین ہو تو اسے تسکین کیسے دی جائے؟ امام نے نرمی سے کہا، دل کی زنجیروں کو توڑنا سیکھو، خود کو معاف کرو، دوسروں کو معافی دے دو اور ماضی کی غلطیوں سے سیکھو۔ اسی رات بشیر نے اپنی ڈائری نکالی، بچپن کی یادیں، عائشہ کی ہنسی، بچوں کے کہکہے، سب لکھا ہوا تھا۔ وہ ہر صفحہ پڑھتا گیا اور دل سے بوجھ اترتا گیا۔ اگلے دن وہ مسجد کے سامنے عائشہ اور بچوں سے معافی مانگتا ہے۔ بچوں کی آنکھوں میں خوشی اور عائشہ کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں، سب دوبارہ ایک ہو جاتے ہیں۔ اس رات بشیر ندی کے کنارے بیٹھتا ہے، ہوا ٹھنڈی، پانی خاموش اور دل مطمئن۔ وہ آسمان کی طرف دیکھ کر دعا کرتا ہے، اے اللہ، مجھے وہ سکون دے جو شور میں بھی قائم رہے، جو محبت کے ساتھ ہو اور دل کے اندر بس جائے۔